पहले एक दफा दुरूशी पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अब मेरे भाइयों, आखिर में 17 सहीहुल इस्नाद अहादीस, और ये 17 का अदद मैंने लिया है दिन रात में फर्ज नमाज की रकतों की तादाद 17 है, जिसपे अहले सुन्नत और अहले तशय्यो का इजमा है पूरी दुनिया के मुसलमानों का। फजर के 2 फर्ज, जोहर के 4, असर के 4, मगरिब के 3 और इशा के 4, ये कुल 17 रखते हैं। और ये 17 अहादीस पर्टिकुलरली रमजानुल मुबारक की अहमियत, फजीलत, फर्जियत और रूहानियत से रिलेटेड है। और ये अलल टप एट रैंडम नहीं है, मैंने एक इंटेलेक्चुअल तरतीब से इनको जमा किया है। और इंशाल्लाह मैं तमाम अहादीस के इंटरनेशनल नंबर बताऊंगा, लेकिन प्राइमरी बुक से नहीं बल्कि सेकेंडरी बुक से, जो मिशकातुल मसाबीह है, जिसको मैंने डिक्लेयर किया है मिशकातुल मसाबीह इज द इंसाइक्लोपीडिया ऑफ हदीस। अहले सुन्नत की मेन स्ट्रीम की 13 किताबों का ये समझ ले खुलासा है। 3 जिल्दों में शेख जुबैर लिज़ई रहमहुल्लाह ताला की तहकीम और तखरीज के साथ अहले सुन्नत पाक.com पे आपको 18 MB की 3 फाइल्स मिल जाएंगी, डाउनलोड करें। मैं अक्सर इसकी तरगीब दिलाता हूं। अल्हम्दुलिल्लाह बुखारी, मुस्लिम, अबू दाऊद, तिरमिज़ी, निसाई, इब्न माजा, अल मुवत्ता, इमाम मालिक, मुस्नद अहमद, सुनन कुबरा, अल बैहकी, अल मुस्तदरक लिल हाकिम और बाकी किताबों से ये नोट्स हैं। अहले सुन्नत की किताबों का निचोड़ 6294 अहादीस, 6294 अहादीस का मजमुआ है, और इसमें अहादीस की रेपिटेशन नहीं है। इसके नंबर्स मैं इंशाल्लाह इंटरनेशनल बताऊंगा, और उसके फुट नोट पे आपको प्राइमरी बुक्स के नंबर्स भी मिल जाएंगे, और उसके साथ हुक्म लगा हुआ भी मिल जाएगा इंशाअल्लाह ताला। बाकी इसी मिशकात के तारुफ पे मेरा डिटेल लेक्चर है, मसला नंबर 111 भी, मिशकातुल मसाबीह का मुकम्मल तारुफ। जिसे शौक हो तो अहले सुन्नत पाक.com पे उसे देखें। पहली हदीस सही बुखारी और सही मुस्लिम की मुत्तफकुन अलैह हदीस है। मिशकात में इसका नंबर है 4। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस्लाम की बुनियाद 5 चीजों पर है। कितनी चीजों पर? 5। नंबर 1, इस बात की गवाही दो कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, वो अकेला है, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके बंदे और उसके रसूल हैं। नंबर 2, नमाज कायम करना। नंबर 3, ज़कात देना। नंबर 4, अल्लाह की राह में इस्तिताअत हो तो हज करना। और नंबर 5, रमजान के रोजे रखना। यानी रोजा रखना इस्लाम की बुनियादों में से एक बुनियाद है। जो रोजे छोड़ देता है तो वो आप समझ ले एक ऐसी बुनियाद को हटा रहा है कि उसकी ईमान की और इस्लाम की इमारत धड़म से नीचे गिर पड़े। ये वो इमारत नहीं है कि जिसमें 5 में से एक स्तून हटा ले तो 4 उत्ते खलोती रहेगी ना भाई जी। जी 4 के उत्ते चलने वाली गड्डी है, उसका भी एक टायर ला लो ना तो गड्डी चल नहीं सकती। तो ये 5 वाली है, इसमें से एक भी आप अगर स्किप करेंगे तो आपके इस्लाम की इमारत नीचे गिर पड़ेगी। दूसरी हदीस भी बुखारी और मुस्लिम की मुत्तफकुन अलैह हदीस है, मिशकात में 1956 है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब रमजान मुबारक का महीना आता है तो आसमान के दरवाजे खोल दिए जाते हैं। दूसरे तरीक में आया है जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं। तीसरे तरीक में आया है रहमत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं। ये सारे अल्फाज बुखारी और मुस्लिम में हैं। और फिर साथ ही अल्फाज है कि जहन्नम के दरवाजे, आग के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं और शयातीन जकड़ दिए जाते हैं। अच्छा, ये आया कि शयातीन जो है वो कैद कर, अक्सर लोग सवाल कर रहे होते हैं जी अगर शयातीन कैद कर दिए जाते हैं, फिर भी चंद लोग हैं जो नमाज नहीं पढ़ते, चंद नहीं अक्सर लोग नहीं पढ़ रहे होते फिर भी, तो मेरे भाई 11 महीने तक जब शैतान ने पैडल मारा है आपकी साइकिल को, उसके बाद 1 महीने ना भी मारे वो, फिर भी थोड़ी दूर तक तो ये मामला चलेंगे ना। फिर सबसे बड़ी चीज नफ्स है इंसान का, वो साथ लगा हुआ है। ये सर्कस शयातीन, बड़े बड़े शयातीन जो है वो कर दिए जाते हैं। बाकी जो इंसान के साथ शयातीन छोटे मोटे लगे वो तो चलते रहेंगे, अल्लाह ताला की तरफ से खास मदद आ जाती है। बाकी जड़े थे पैड़े, वो काबे भी पैड़े। अगर किसी ने अपनी इस्लाह खुद नहीं करनी है तो उसकी रमजान में कोई इस्लाह नहीं होनी है, अल्लाह ताला की तरफ से एक मदद मिल जाती है। असल जो मसला है वो नफ्स का है कि इंसान खुद फैसला करे कि मैंने अल्लाह के लिए कुछ करना है, तब फायदा होगा। तीसरी हदीस जामिया तिरमिज़ी, सुनन इब्न माजा में है और सही सनद के साथ मुस्नद अहमद में है, और मिशकात में आपको 1960 के फुट नोट पे और 1961 में मिल जाएगी।
आप सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने फरमाया, रमजान में आसमान के दरवाजे खोल दिए जाते हैं, आग के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं, तमाम सरकश शयातीन जकड़ दिए जाए। इसमें अल्फाज आगे सरकश, बुखारी मुस्लिम में सरकश नहीं था, इससे पता चला कि खास शयातीन जो बड़े हैं वो जकड़े जाते हैं। और हर रात एक मुनादी निदा करता है अल्लाह की तरफ से, ऐ खैर के तालिब हिम्मत कर और आगे बढ़ नेकियां करने के लिए, और ऐ शर के तालिब रुक जा, अब तो बाज आ जाए इस मुबारक महीने में। और अल्लाह की तरफ से हर रात में लोगों को जहन्नुम से आजाद किया जाता है। वो जो रवायत है वो जाली है कि जी वो पहला अशरा जो है वो रहमत का है, दूसरा जो है वो मगफिरत का है, तीसरा दोजख से रिहाई का है। ये तो हर रात रिहाई हो रही है। मैं इस हदीस को भी बता दूंगा बाद में शोमुल ईमान के हवाले से। चौथी हदीस भी बुखारी और मुस्लिम दोनों में है, मिशकात में 1958। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स ईमान और एहतिसाब के साथ, अकाउंटेबिलिटी के साथ, एहतिसाब को आप अगर उर्दू में ट्रांसलेट करेंगे तो तीन चीजों का मजमुआ है। नंबर 1 इखलास, नंबर 2 सवाब की नीयत, और नंबर 3 इस्लाह नफ्स, यानी नफ्स की इस्लाह भी जो है मतलूब। रमजान के रोजे रखे, अल्लाह ताला उसके पिछले सारे गुनाहों को माफ फरमा देगा। और फिर साथ ही अल्फाज हैं, जिसने ईमान और एहतिसाब के साथ रमजान की रातों का क़याम किया उसके भी पुराने सारे गुनाह माफ। और फिर साथ ही फरमाया, जिसने शब कदर का क़याम किया ईमान और एहतिसाब के साथ उसके भी पिछले सारे गुनाह माफ। लेकिन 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 इससे मुराद छोटे गुनाह हैं। बड़े गुनाह नेक अमाल से माफ नहीं होते, वो सिर्फ तौबा करने से माफ होते हैं और गुनाह छोड़ने से। उसके स्पोर्ट में हदीस है सही मुस्लिम की, मिशकात में है, उसका नंबर 564। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर बड़े बड़े गुनाहों से बचा जाए तो 5 नमाजें, एक नमाज से दूसरी नमाज तक, एक जुम्मे से दूसरा जुम्मा और एक रमजान से दूसरा रमजान दरमियान के गुनाहों का कफारा है, अगर बड़े गुनाहों से बचा जाए। तो नमाज छोड़ना तो खुद बड़ा गुनाह है। ये नहीं है कि एक जुम्मा पढ़ लिया फिर अगला जुम्मा पढ़ा पिछले सारी माफ, नहीं, कबीरा गुनाहों से बचा जाए। सही मुस्लिम में हदीस है, मिशकात में 569 उसका नंबर है, कि बंदे के कुफर और इस्लाम के दरमियान फर्क नमाज है। तो नमाज छोड़ने से तो बड़ा कोई गुनाह नहीं है। तो एक नमाज से दूसरा नमाज के दरमियान गुनाहों का कफारा भी तब बनेगा जब दूसरी नमाज पढ़ी जाएगी। पांचवी हदीस भी बुखारी और मुस्लिम की मुत्तफकुन अलैह हदीस है, मिशकात में 1959। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रमजान मुबारक में हर नेक अमल 10 से 700 गुना तक बढ़ा दिया जाता है। इसलिए हम कोशिश करते हैं कि ज़कात रमजान के महीने में दें ताकि ज्यादा सवाब मिले। और फिर ज़कात होती भी ल्यूनर ईयर्स के एतबार से, वो सोलर ईयर्स के एतबार से नहीं देनी होती है, चांद के महीनों के एतबार से देनी होती है। तो वो आसान हो जाता है हिसाब रखना। वैसे आप एक रमजान में निकाल लें और फिर पूरा साल देते रहे, या अगले साल की भी पेशगी निकाली जा सकती है। ज़कात पे मैंने डिटेल से लेक्चर मसला नंबर 95A और B दे दिया, जिसे शौक हो तो वो देखे। और साथ ही अल्फाज हैं बुखारी और मुस्लिम के, अल्लाह ताला फरमाता है, बेशक रोजा खास मेरे लिए है और मैं ही इसकी जजा दूंगा। बाकी नेकियों का तो पता चल जाता है, रोजा इंसान और उसके रब के दरमियान एक राज है। अगर किसी शख्स ने खुद नहीं बताया तो वो छुप कर खा पी ले तो पता नहीं चलेगा। तो अल्लाह ताला हमारा ये मेरे और मेरे बंदे के दरमियान चूंकि खास इबादत है, खास मेरे लिए है, मैं इसकी जजा दूंगा। और फिर 7 अल्फाज हैं, मेरा बंदा अपनी ख्वाहिश और खाने को मेरी वजह से तर्क करता है। रोजादार के लिए 2 खुशियां हैं, पहली खुशी इफ्तार के वक्त और दूसरी खुशी उस वक्त जब वो अपने रब से मुलाकात करेगा इंशाअल्लाह। और फिर 7 ही अल्फाज हैं, रोजादार की मुंह की बू अल्लाह ताला को कस्तूरी की खुशबू से भी बढ़कर अजीज है। फिर 7 ही अल्फाज हैं, रोजा ढाल है, यानी एक ढाल है गुनाहों से बचने की। जब तुम्हारा रोजा हो तो फहश गोई और गुनाहों से इज्तनाब करो। अगर रोजे की हालत में कोई तुमसे झगड़ा करे तो उससे कह दो कि मैं रोजे की हालत में, अल्लाह तू डर, मेरा भी रोजा तेरा भी रोजा है यार, जान छाट। यानी बजाय ये कि तुर्की ब तुर्की जवाब दिया जाए, लड़ाई की जाए रोजे की हालत में। वैसे रोजे की हालत में इंसान की हालत भी ऐसी होती है कि इंसान कहता है यार को नेड़े ना ही लगे, मत्थे ना ही लगे। खुसूसन असर से मगरिब का जो वक्त है उस वक्त बड़ा मुश्किल होता है, इंसान को गुफ्तगू करने को भी दिल नहीं करता, इसीलिए तकवा भी हासिल होता है, शहावत भी ठंडी होती है, हर चीज ठंडी हो जाती है। जाहिर है जब इंसान रोजा रखता है तो रोजा ढाल है,
جب تمہارا روزہ ہو تو فحش گوئی مت کرو، گناہوں سے بچو، اور جب کوئی جھگڑا کرنے لگے اسے کہہ دو کہ میرا روزہ ہے۔ چھٹی حدیث سنن نسائی اور مسند احمد میں ہے، مشکات میں 1962، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تمہارے پاس رمضان مبارک کا مہینہ آیا ہے، اللہ نے اس کے روزے تم پر فرض کیے ہیں، اس میں آسمان کے دروازے یعنی جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں۔ جنت کے 8 دروازے ہیں اور دوزخ کے 7، اور سرکش شیاطین جکڑ دیے جاتے ہیں۔ اس ماہ میں ایک رات ایسی ہے جو 1000 مہینوں سے افضل ہے، جو ہم پچھلی دفعہ مسئلہ نمبر نیو 44 میں ڈسکس کر چکے۔ جو شخص اس کی خیر اور بھلائی سے محروم ہو گیا، واقعی ہر بھلائی سے محروم ہو گیا۔ اور میں نے شب قدر کو پانے کا آسان طریقہ بتایا تھا، وہ جسے شوق ہو تو وہ لیکچر دیکھ سکتا ہے۔ اچھا، اسی کانٹیکسٹ میں ایک مشہور حدیث ہے جو اکثر ڈاکٹر اسرار صاحب بھی بیان کرتے تھے، لیکن وہ سخت ضعیف روایت ہے۔ اس میں کافی الفاظ تو باقی احادیث بخاری مسلم میں اور اس میں بھی موجود ہیں، لیکن کچھ الفاظ جو ہے اس کے ضعیف ہیں۔ وہ شعب الایمان امام بیہقی کی کتاب سے ہے اور مشکات میں 1965 نمبر ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شعبان کی آخری رات میں صحابہ سے خطاب کیا کہ اب رمضان کا مہینہ شروع ہونے والا ہے اور یہ برکتیں ہیں، وہ ساری وہی ہیں جو ہم ڈسکس کر چکے۔ اس کے اینڈ پہ آتا ہے کہ اس کا پہلا عشرہ، پہلے 10 دن رحمت کے ہیں، دوسرے 10 دن جو ہیں وہ مغفرت کے ہیں، اور تیسرے 10 دن جو ہیں وہ دوزخ سے چھٹکارے کے ہیں۔ اور پھر لوگوں نے اس کے اوپر خود سے وہ دعائیں بھی ڈیوائز کر لی ہوئی ہیں۔ بالکل جعلی روایت ہے یہ، اور اس کے ایک طریق کے اندر علی بن زید مشہور ضعیف راوی ہے، اور دوسرے طریق میں سلیمان راوی جو ہے وہ منکر الحدیث ہے۔ منکر الحدیث وہ راوی ہے جس کی حدیثیں ترک کر دی جائے، یہ شدید ترین جرح ہوتی ہے۔ اسی طریقے سے یہ اکثر رمضان سے پہلے بھی وہ یہ میسج چل رہا ہوتا ہے کہ جس نے رمضان کے چاند دیکھنے کی خوشخبری، تو یہ وہ سب جعلی جھوٹی روایتیں ہیں، اور اس طرح کی روایتیں بالکل آگے بیان نہ کیا کریں، ان کی کوئی اصلیت نہیں ہے، اللہ سے ڈر جائے۔ مسئلہ نمبر 36 ہے میرا ضعیف الاسناد اور من گھڑت احادیث کے فتنے کا تحقیقی جائزہ۔ 7ویں حدیث بھی بخاری اور مسلم دونوں میں، آپ دیکھ لیں اکثر حدیثیں بخاری اور مسلم سے ہیں۔ مشکات میں 1957، اس میں الفاظ ہے کہ جنت کے 8 دروازے ہیں، ان میں سے ایک دروازے کا نام ہے الریان، جو خاص ان لوگوں کے لیے ہے جو روزہ دار ہیں۔ ان کو اس دروازے سے آواز دی جائے گی کہ جو دنیا میں روزہ رکھا کرتے تھے، الریان دروازے سے ندا کی جائے گی، اور ان کو جنت میں اس دروازے سے داخل کیا جائے گا۔ اس کے علاوہ ذاکرین کے لیے ہے اور قتال کرنے والوں کے لیے، مختلف نیکیوں کے لیے دروازے آئے ہیں۔ 8ویں حدیث بھی بخاری اور مسلم دونوں میں ہے، مشکات میں 2053، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو شخص اللہ کی راہ میں، یعنی اس راہ میں مراد جہاد اور قتال، اللہ کی راہ میں نکلنا، نیکی کے اعمال کرنا اور قتال کے لیے سب کچھ اس میں شامل ہے، فی سبیل اللہ کے الفاظ ہیں، اس حالت میں بھی روزہ رکھے تو اللہ تعالیٰ اس کے اور دوزخ کے درمیان 70 سال کی دوری ڈال دے گا، جو اللہ کی راہ میں روزہ رکھے۔ اور اسی کا ایک طریق ہے جامعہ ترمذی میں، مشکات میں ہے 2064، پچھلا بخاری اور مسلم کا تھا، مشکات میں 2053 تھا، یہ مشکات میں 2064 ہے، کہ جو شخص اللہ کی راہ میں نکل کر روزہ رکھے، اللہ تعالیٰ اس کے اور جہنم کے درمیان زمین و آسمان کے فاصلے کے برابر دوری قائم کر دے گا۔ یہ بات سمجھانے کے لیے 9ویں حدیث جامعہ ترمذی، سنن الکبریٰ البیہقی اور شرح السنہ امام بغوی کی کتاب میں ہے، اور مشکات میں 1992 ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص کسی روزہ دار کا روزہ افطار کروائے یا کسی مجاہد کی تیاری کروا دے، اس کو بھی اس کی مثل ثواب ملے گا۔ اور یہ کرنا چاہیے، آپ سامنے بیٹھے ہوں، آپ اپنے حصے کی کھجور کسی اور کو دیں، جیسا مسجد میں ہوتا ہے لوگ اپنے گھر سے کھجوریں لے آتے ہیں، آپ اپنے حصے کی کھجور کسی اور کو دیں، اس کے حصے کی خود لیں، تو ڈبل روزے کا ثواب کمائیں۔ چوپڑیاں نالے دو تو روزہ کھلوانے والے کے ثواب میں اس کو بھی اس ثواب ملے گا، اور جس نے رکھا ہے اس کے ثواب میں کمی بھی نہیں ہوگی۔ 10ویں حدیث جامعہ ترمذی اور سنن ابن ماجہ سے ہے، اور مشکات میں 2249 ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا 3 آدمیوں کی دعا ضرور قبول ہوتی ہے۔ نمبر 1، روزہ دار جب افطار کے وقت دعا کرتا ہے، نمبر 2 عادل بادشاہ، اور نمبر 3 مظلوم کی دعا۔ اب وہ دعا کی قبولیت کس فارم میں ہوگی، یہ بڑی ڈیٹیلز ہیں، مثلا نمبر 82 میرا ریکارڈڈ ہے، جسے شوق ہو تو وہ دیکھ سکتے ہیں۔ 11ویں حدیث یہ واحد ہے جو مشکات میں نہیں ہے، سنن ابن ماجہ میں ہے 1753، جو پچھلی تھی وہ سنن ابن ماجہ میں 1752 ہے،
جو مشکات میں 2249 ہے، یہ مشکات میں نہیں لیکن سنن ابن ماجہ میں، اس سے اگلی حدیث ہے 1753 کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا افطار کے وقت کی گئی دعا رد نہیں کی جاتی. اس میں الفاظ تھے کہ دعا قبول ہوتی ہے، اس میں الفاظ ہے رد نہیں کی جاتی. اور اس حدیث میں ساتھ ہی الفاظ ہیں کہ عبداللہ ابن عمر ابن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں عبداللہ ابن ابی ملیکہ تابعی کہتے ہیں کہ جب بھی وہ روزہ کھولا کرتے تھے یہ حدیث بیان کیا کرتے تھے کہ روزے دار کی افطار کے وقت دعا رد نہیں جاتی، اور پھر ساتھ دعا کیا کرتے تھے اللہم انی اسألک برحمتک، اے اللہ میں تجھ سے تیری رحمت کا سوال کرتا ہوں، التی وسعت کل شیء ان تغفر لی، کل شیء ان تغفر لی، وہ رحمت جو کہ ہر چیز کا احاطہ کیے ہوئے ہے کہ اے اللہ تو میری مغفرت فرما دے. تو کوئی بھی دعا کی جا سکتی ہے، رب اجعلنی کی جا سکتی ہے، ربنا آتنا فی الدنیا کی جا سکتی ہے، کوئی بھی دعا آپ اس وقت کر سکتے ہیں. اور ایک مسنون دعا ہے، سحری کی تو کوئی دعا ثابت نہیں ہے، یہ جعلی دعا پبلک کی، کل کے روزے کی نیت کرتا ہوں، اس دن کے روزے کی نہیں، اگلے کل کے روزے کی، وہ تو کسی کتاب میں نہیں لکھی ہوئی ہے، خود سے جعلی دعا بنائی ہوئی ہے. البتہ افطار کی ایک صحیح دعا ہے، سنن نبی داؤد میں مشکات میں 1993 ہے، ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الاجر انشاءاللہ، ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الاجر انشاءاللہ، یعنی پیاس چلی گئی، رگیں تر ہو گئی، اور اللہ کے حضور ہمارا اجر پکا ہو گیا. یہ اس کا ترجمہ ہے. لیکن یہ روزہ کھولنے کے بعد، پانی پینے کے بعد یہ دعا مانگی جائے گی، پہلے نہیں. پہلے آپ صبح شام کے اذکار کریں. سب سے بہتر ٹائم شام کے اذکار کا مغرب سے جسٹ پہلے ہے، کیونکہ شام کا وقت وہ ہوتا ہے، مغرب کے بعد تو رات شروع ہو جاتی ہے نا، سب سے بہترین وقت وہ ہے. اور جو دعائیں ہیں سنت وہ پڑھیں، قرآنی دعائیں پڑھ سکتے ہیں. البتہ ایک مشہور جو پبلک میں دعا ہے وہ بالکل مردود روایت ہے، مرسل ہے، منقطع روایت ہے، وہ تابعی سے ہے، اور تابعی صحیح مسلم کے مقدمے میں آیا ہے کہ تابعی جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بیان کرے گا اور صحابی کا ذکر نہیں کرے گا وہ منقطع ہوگی، مرسل ضعیف روایت ہوگی. مشکات میں 1994 ہے، سنن نبی داؤد کے کانٹیکسٹ میں معاذ بن زہرہ تابعی سے ہے، یہ روایت پھر ضعیف ہوگی. اللہم صمت وعلی رزقک افطرت، یہ بھی ویسے انہوں نے داخل کیتا ہے، اللہم انی لک صمت وابک آمنت. او کون ہر شاید جعلی چیزیں بھی جعلی چیزیں شامل کی تھی نے، حالانکہ جو جعلی ہے وہ بھی ہے اتنی، اللہم لک صمت وعلی رزقک افطرت، یہ بھی روایت جعلی ہے. اور اصل دعا وہی ہے، ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الاجر انشاءاللہ. تو اس کے علاوہ جو دعائیں ہیں سنت وہ آپ کر سکتے ہیں. اور بیسٹ دعا وہی ہے جو بخاری اور مسلم میں آئی، ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. شام کے اذکار بھی کریں جو بلو کارڈ پہ ہم نے لکھے ہوئے. 12ویں حدیث صحیح مسلم سے ہے، اور یہ حدیث بخاری کو چھوڑ کے باقی اہل سنت کی 5 کتابوں میں موجود ہے. صحیح مسلم، ترمذی، ابو داؤد، نسائی، ابن ماجہ میں، مشکات میں ہے 2047. اور یہ چونکہ رمضان سے کمپلیمنٹری ٹاپک ہے اس لیے میں حدیث بیان کر رہا ہوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جس نے رمضان کے روزے رکھے اس کے بعد اس نے شوال کے 6 روزے رکھ لیے، وہ گویا اس طرح ہے کہ اس نے پورے سال کے روزے ہی رکھ لیے، ہمیشہ کے روزے رکھے. اور اس میں کوئی ضروری نہیں ہے کہ آپ نے ایک روزہ فوراً رکھنا ہے بعد میں سکیٹرڈ فارم میں رکھ لیں، یا فوراً ہی 6 روزے رکھنے ہیں. پورے شوال میں جس وقت آپ کا دل کرے آپ شوال کے مہینہ ختم ہونے سے پہلے وہ روزے رکھ لیں، 6 کی گنتی پوری کرنی ہے. بہتر یہ ساتھ ہی رکھ لیں کیونکہ ایک روٹین بنی ہوتی ہے، عید کے فوراً بعد شروع کریں تو رکھنے بھی آسان ہو جاتے ہیں، گیپ آ جائے پھر مسئلہ بن جاتا ہے، لیکن رکھ سکتے ہیں، کوئی اس میں ایشو نہیں ہے. اور پرانے جو فقہ حنفی کے بزرگ تھے وہ تو ان کو بدعت کہا کرتے تھے اور ان روزوں کو نہیں مانتے تھے. آج کے فقہ حنفی کے لوگ بھی ان روزوں کو مانتے ہیں اور انہوں نے یہ اپنے بزرگوں کا مسئلہ چھوڑ دیا ہے. تو ہم کہتے ہیں باقی مسئلوں میں بھی جو آپ کے بزرگ غلط ہیں اس سے بھی آپ بیک فوٹ پہ جائیں. اور میں جب حنفی تھا، بریلوی تھا، اس وقت بھی میں یہ 6 روزے، میں تو الحمدللہ اپنی بالکل ینگ ایج سے 1994 ایف ایس سی لیول سے ابھی تک میں مسلسل یہ روزے رکھتا چلا آ رہا ہوں. یہ میں کوئی مشہوری کے لیے بتا رہا ہوں کہ اس وقت بھی مطلب یہ چیز اسٹیبلش یہ سب کے ہاں ہے. لیکن بعض جو غالی قسم کے حنفی ہیں جس طرح مفتی زر ولی ہے، اس نے تو باقاعدہ اس کے خلاف کتاب پوری لکھ دی ہے. اس نے کہا میرا بابا صحیح ہے، یہ 5 کتابیں غلط کہہ رہی ہیں. وہ کہہ رہا ہے میں اس روایت کو نہیں مانتا جو ہمارے بزرگوں کے خلاف ہے. اس نے شوال کے 6 روزوں کے خلاف کتاب لکھی ہے. دادا کریں وہ جو ہر ایک جو ہے عالم دین کے اوپر کامنٹس دیتا ہے، مفتی زر ولی کراچی کا. تو میں اس لیے بتا رہا ہوں کہ یہ 5 کتابوں میں ہے
मुस्लिम, अबू दाऊद, तिरमिजी, निसाई, इब्ने माजा में। मिशकात में 2047 है। अब मेरे भाइयों आखिरी 5 हदीसें, ये 12 हो गई, अब ये 17 भी 2 निस्बतें थी, 12 और 5 की, ये 5 हदीसें रमजान मुबारक की रूहानियत से रिलेटेड है। 13वीं हदीस सही बुखारी से, मिशकात में 1999। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये बड़ी सख्त अल्फाज हैं और यही असल में हासिल है ये 5 हदीसें, जो शख्स रोजे की हालत में भी झूठ बोलना और बुरे अमाल करना न छोड़े तो अल्लाह ताला को उसके भूखा और प्यासा रहने की कोई परवाह नहीं है। यानी वो समझ रहा है मैं भूखा और प्यासा हूं, झूठ भी बोल रहा है, अमानत में खयानत भी कर रहा है, गुनाह भी उसी तरीके से कर रहा है, और रोजा ठंडा करने के लिए बेहुदा फिल्में भी देख रहा है, और जनाब फजर की सैरी करने के बाद नमाज पढ़ के आके जुए के ऊपर क्रिकेट खेल रहा है रोजा ठंडा करने वास्ते, तो अल्लाह ताला को क्या परवाह है? अल्लाह ताला को तो धोखा नहीं दिया जा सकता। 14वीं हदीस सुनन दारमी से है, मिशकात में 2014 सही सनद के साथ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कितने ही रोजादार ऐसे हैं कि जिन्हें अपने रोजे से भूख और प्यास के अलावा कुछ नहीं मिलता, कोई अजर नहीं मिलता, बस भूखा प्यासे ही रहते हैं। और कितने ही क़यामुल लैल करने वाले ऐसे हैं कि जिन्हें सवाए जागने के कुछ नहीं मिलता। वो इंतजार ही करते हैं रुकू जो इमाम जाना जाके शामिल होते हैं, और बाकी अक्सर को तो पता ही नहीं कि इमाम क्या पढ़ रहा है, वो तो ये इस इंतजार में होते हैं कि कब ये जो है ना वो रुकू में जाए। तो बेचारे जाहिर है कि वो अपनी नींद ही कुर्बान करके आ रहे होते हैं। इससे बेहतर है कि घर अपने जो वो नवाफिल पढ़ के सो जाएं, बजाय ये कि आप तकलीफ में खड़े हो और कुरान सुन के आपको बार बार ये ख्याल आ रहा हो कि कदर रुकू किस टाइम जानदा है और समझ भी ना आ रहा हो, तो बेहतर है फिर घर में बैठ। कितने ही क़याम करने वाले ऐसे हैं कि उनको जागने के सिवा कुछ हासिल नहीं होता। बिल्कुल ऐसे ही है। 15वीं हदीस बड़ी मशहूर है जामिया तिरमिज़ी की, मिशकात में 927। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उस शख्स की नाक खाक आलूद हो जाए, यानी वो तबाह बर्बाद हो जाए, ये अरब का मुहावरा था, जिसके सामने मेरा जिक्र हो और मुझ पर दुरूद ना पड़े, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। और साथ ही दूसरी बात इरशाद फरमाई, उस शख्स की नाक खाक आलूद हो जाए जिसके पास रमजान आकर चला जाए और वो अल्लाह से अपनी मगफरत ना करवा सके। इतना बेहतरीन नेकियों का मौसम आए और अपनी मगफरत ना करवा सके, बर्बाद हो जाए ऐसा शख्स जो रमजान में अपनी मगफरत ना करवा सके। और तीसरी चीज फरमाई, उस शख्स की नाक खाक आलूद हो जो अपने माँ बाप में से दोनों या किसी एक को बुढ़ापे की हालत में पाए और फिर उनकी खिदमत करके जन्नत न कमा सके। उसको भी बर्बाद ही हो जाना चाहिए जिसके पास उसके माँ बाप जन्नत की शक्ल में दोनों या दोनों में से एक मौजूद था कि उसकी खिदमत कर। और ये जो अल्फाज है ना कि उसकी नाक खाक आलूद हो, बर्बाद हो जाए, जो माँ बाप को की खिदमत करके जन्नत ना कमा सके, ये अल्फाज सही मुस्लिम में भी मौजूद है। सिर्फ इतने अल्फाज, ये हदीस मुस्लिम में भी है इतने अल्फाज के साथ। अच्छा, इसी हदीस का एक मशहूर तरीक है, वो मिशकात में तो नहीं है, अल मुस्तदरक लिल हाकिम में है सही सनद के साथ 7256, जिसके इमाम हाकिम ने भी तस्हीह की है, इमाम ज़हबी ने भी, शेख अलबानी ने भी और शेख जुबैर अली ज़ई साहब ने भी रहिमहुमुल्लाह अजमईन। बड़ी मशहूर हदीस है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दिन मिंबर पर चढ़े, पहली सीढ़ी पर कदम रखा तो फरमाया आमीन, फिर दूसरी पर रखा फरमाया आमीन, फिर तीसरी पर रखा तो फरमाया आमीन। सहाबा ने पूछा, आज आपने ऐसा अमल किया जो उससे पहले कभी नहीं किया? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिब्रील अलैहिस्सलाम हाजिर खिदमत हुए थे और उन्होंने मुझसे रिक्वेस्ट की कि मैं जो दुआ करूं अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप उसमें मोहर सब्त करें आमीन कहकर। तो जिब्रील ने पहली दुआ की कि बर्बाद हो जाए वो शख्स जिसके सामने मेरा जिक्र हो और वो मुझ पर दुरूद ना पड़े, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। तो मैंने कहा आमीन, बर्बाद हो जाए वाकई। दूसरी बात, इसमें तरतीब जरा डिफरेंट है, दूसरी तरतीब जो है उसमें दूसरे वाली अल्फाज डिफरेंट है। इसमें अल्फाज हैं दूसरे, बर्बाद हो जाए वो शख्स कि जिसको मां बाप दोनों या दोनों में से कोई एक बुढ़ापे की हालत में मिले और वो उनकी खिदमत करके जन्नत ना कमा सके। तो मैंने कहा आमीन, बर्बाद हो जाए ऐसा शख्स। और तीसरा उन्होंने कहा कि जो रमजान का महीना पाए और अपनी मगफिरत ना करवा सके ऐसा शख्स भी बर्बाद हो जाए। तो मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैंने मोहर सब्त कर दी कि वाकई वो बर्बाद हो जाए, वलियाउज़ु बिल्लाहि ताला। तो मेरे भाइयों, बड़े पैशन के साथ इस दफा रमजान को इस नीयत से गुजारें कि इंशाअल्लाह इसमें हमने अपनी मगफिरत करवानी है इंशाअल्लाह ताला। सेकंड लास्ट हदीस 16वीं, मुस्नद अहमद से, अल मुस्तदरक लिल हाकिम से, शोबुल ईमान इमाम बैहकी की किताब से और मिशकात में इसका नंबर है 1963।
آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن روزہ اور قرآن دونوں شفاعت کریں گے، اللہ کے حضور سفارش کریں گے۔ روزہ کہے گا اے میرے رب، میں نے اس کو دن بھر کھانے پینے اور خواہشات نفسانی سے روکا رکھا، اے اللہ اس کے متعلق میری شفاعت قبول کر، اسے بخش دے۔ اور قرآن کہے گا اے اللہ میں نے اس کو رات کے وقت نیند سے روک کے رکھا، قیام اللیل میں یہ مجھے سنتا رہا، اے اللہ میری شفاعت اس کے حق میں قبول فرما۔ اور اس حدیث میں الفاظ ہیں کہ اللہ تعالیٰ روزہ اور قرآن دونوں کی شفاعت قبول فرما لے گا، الحمدللہ۔ اور صحیح مسلم میں بھی ایک حدیث ہے، القرآن حجت لک او علیک، قرآن یا تیرے حق میں حجت ہے یا تیرے خلاف حجت ہے۔ اللہ تعالیٰ اس قرآن کو ہمارے حق میں حجت فرمائے، آمین۔ آخری حدیث 17ویں حدیث مسند احمد سے، مشکات میں ہے، اس کا نمبر 5331، یہ آخر میں نے رکھی تھی، بہت کریٹیکل ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جس شخص نے دکھلاوے کے لیے نماز پڑھی اس نے شرک کیا، جس نے دکھلاوے کے لیے روزہ رکھا اس نے شرک کیا، اور جس نے دکھلاوے کے لیے اللہ کی راہ میں صدقہ کیا اس نے شرک کیا، والعیاذ باللہ تعالی۔ یعنی روزہ بھی تبھی قبول ہے جب اللہ کے لیے رکھا جائے۔ اکثر لوگ بڑے فخریہ کہہ رہے ہوتے ہیں میرا تو آج 8 پیرا روزہ ہے، فخریہ بتا رہے ہوتے ہیں، بھئی آپ نے اللہ کے لیے رکھا ہے، لوگوں کو جاگے کیوں اناؤنسمنٹ کر رہے ہیں؟ اللہ کے لیے روزہ ہونا چاہیے۔ اخلاص نہیں ہوگا، اللہ کے لیے پروٹوکول نہیں ہوگا تو اس روزے کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ اور سورۃ الانعام کی آیت نمبر 162 مجھے ضمناً یاد آ گئی، قل ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین۔ اے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ اللہ کے حضور عرض کیجئے اور اپنی عوام کو بھی بتا دیں، اپنی امت کو بھی، بے شک میری نماز، میری قربانی، میرا جینا، میرا مرنا سب کچھ میرے اللہ کے لیے ہے جو سارے جہانوں کا پالنے والا ہے۔ اللہ کے لیے مخلص ہو جائیں، اخلاص شو کرنے والے، تب یہ اعمال اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں قبول ہیں۔ تو یہ 17 صحیح الاسناد احادیث مکمل ہوئیں۔ اب جو فقہی احکام و مسائل ہیں وہ انشاءاللہ میں اگلی دفعہ 70 کے قریب احکام و مسائل ڈسکس کروں گا۔